अजीज़ नाज़रीन आदाब। उर्दू अकेडमी की जानिब से मुनक़्क़दा प्रोग्राम आओ उर्दू सीखे में हम आप सबका हार्दिक स्वागत करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ये प्रोग्राम यूपी उर्दू अकेडमी यानी उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी ने इस मकसद के तहत शुरू किया है कि उन तमाम लोगों को कि जिन्हें उर्दू ज़बान से वाक़फ़ियत नहीं है, उर्दू ज़बान सिखाई जाए और साथ ही साथ उन्हें उर्दू ज़बान बोलने की प्रैक्टिस भी इस हद तक कराई जाए कि उनका उच्चारण या उनका तलफ़्फ़ुज़ या उनका प्रोनंसिएशन एकदम सही हो जाए। इसी मकसद को सामने रखते हुए हमारी एकेडमी के जितने भी लोग हैं उन्होंने ये फ़ैसला किया कि क्यों ना हम उर्दू ज़बान को कहानियों, नज़मों, ग़ज़लों या ऐसी दिलचस्प चीज़ों के ज़रिए से सिखाएं कि जिससे सीखने वाला न सिर्फ़ ये कि ज़बान सीखे बल्कि रफ्ता रफ्ता वो उस ज़बान के इतना करीब हो जाए कि उसे लगे कि नहीं, अब तो इस ज़बान को सीखना मेरी ज़िंदगी का मकसद है क्योंकि ये मेरी अपनी ज़बान है, यानी उसे इस ज़बान से मोहब्बत हो जाए। यही हमारी उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी का मकसद है। तो इस सिलसिले को जारी रखते हुए आज हम इस्माइल मेरठी की एक नज़्म के ज़रिए से उर्दू सीखेंगे। इस्माइल मेरठी एक ऐसे शायर हैं कि जिन्होंने इतनी खूबसूरत नज़में लिखी हैं कि जिनसे हमें कोई ना कोई सबक मिलता है। ख़ास तौर से उन्होंने बच्चों के लिए बहुत सारी नज़में लिखी हैं और उनकी ज़बान यानी उनकी जो उर्दू है उस लेवल पर या उन नज़मों में बेहद आसान है कि आप उसे न सिर्फ ये कि समझ सकते हैं, उससे सबक भी ले सकते हैं, उससे अपनी ज़बान को दुरुस्त भी कर सकते हैं, अपना तलफ़्फ़ुज़ भी ठीक कर सकते हैं। तो नज़्म है एक बच्चा और जुगनू। बेहद दिलचस्प नज़्म है, मुलाहिज़ा कीजिएगा। सुनाऊं तुम्हें बात एक रात की। पहले नज़्म का उन्वान, एक बच्चा और जुगनू। अब देखिए बच्चा, यहाँ सीखने वाली चीज जो है इसमें चे जो है वो 2 बार इस्तेमाल हो रही है। आप मुझसे पहले भी अपने दूसरे असातिज़ा के ज़रिए से सीख चुके हैं कि जब हम किसी हर्फ पर तशदीद लगाते हैं, ये सिंबल है, तो वो हर्फ 2 बार पढ़ा जाता है। तो यहाँ चे पर तशदीद है, बच्चा ये लफ्ज़ है। तो जब आप लिखेंगे तो इसको कैसे लिखेंगे? बे है इसमें, फिर चे है और चे के ऊपर तशदीद है और फिर हे है। तो ये लफ्ज़ होगा इस तरह से, बच्चा, बे चे के ऊपर तशदीद और फिर ज़बर, बच्चा। तो एक बच्चा और जुगनू। जुगनू को तो आप सब जानते हैं, बचपन में कौन होगा जिसने जुगनू नहीं पकड़ा है? पकड़ा है जी मैम। ओके। तो सुनाऊं तुम्हें बात एक रात की कि वो रात अंधेरी थी बरसात की, चमकने से जुगनू के था एक समा, हवा पर उड़े जैसे चिंगारियां। अब यहाँ जो लफ्ज आया तुम्हें, बताइए क्या क्या लफ्ज हैं? तुम्हें, ते मीम, तुम्हें, हे, फिर उसके बाद ये, फिर नून गुन्ना, तुम्हें। और जब हम इसको मिला के लिखेंगे, ते का शोशा लेंगे, मीम, हे, फिर नून गुन्ना, तुम्हें, ये के साथ नून गुन्ना, तुम्हें। देख लीजिए कैसे लिखा जाएगा, एक बार और लिख के दिखा देती हूँ इसीलिए। तुम्हें, सुनाऊं तुम्हें बात एक रात की कि वो रात अंधेरी थी बरसात की,
चमकने से जुगनू के था एक समा, हवा पर उड़े जैसे चिंगारियां। जुगनू जब लहराते हैं तो ऐसा लग रहा है जैसे हवा में चिंगारियां हैं। पड़ी एक बच्चे की उन पर नजर। अब नजर कैसे लिखा जाए, कौन सा हर्फ आएगा? नून, हाँ, नून जे, नहीं, जोए, जोए, और फिर रे। रे। और देखिए नून को हमने मुख्तसर किया, फिर जोए बनाया पूरा, और फिर ये नजर। तो पड़ी एक बच्चे की उन पे नजर, पकड़ ही लिया एक को दौड़ कर। देखिए बड़ा मजेदार ये मंजर है। जब हम भागते हैं, या तो जुगनू के पीछे भागते हैं, तितलियों के पीछे भागते हैं, तो कोशिश करते हैं कि सबसे पहले खास तौर से बचपन में, बल्कि अगर अभी भी मौका मिले तो भाग पड़ेंगे कि उसको पकड़ के बंद कर लेते हैं। तो ये था कि पकड़ ही लिया एक को दौड़ कर। अच्छा, अब यहाँ एक लफ्ज आ रहा है दौड़। कैसे लिखेंगे दौड़ को हम? मैंने ये बताया था कि कुछ हर्फ जो हैं उर्दू में इंडिपेंडेंट रहते हैं, बहुत कम किसी भी दूसरे हर्फ के साथ कनेक्ट होते हैं तो उनकी शक्ल बदलती है। तो इसमें दो हर्फ ऐसे हैं जो कनेक्ट भी होते हैं तो उनकी शक्ल बदल जाती है, लेकिन एक हर्फ ऐसा है जो इंडिपेंडेंट है। दाल तो इंडिपेंडेंट नहीं होता है, हालांकि लिखा अलग ही जाता है, पर कभी कभी अगर हम लिखें, मान लीजिए हम लिखें बदसूरत, तो दाल बे में जुड़ा पर उसकी शक्ल बदल गई। यहाँ वाव जो है वो इंडिपेंडेंट है, दाल वाव जबर दो और रे, दौड़। ठीक है, रे भी अगर हम लिखें बड़बड़ाना तो बेड़े, देखिए मिला। तो पकड़ ही लिया एक को दौड़कर, चमकदार कीड़ा जो भाया उसे, तो टोपी में झटपट छुपाया उसे, वो झमझम चमकता इधर से उधर। झमझम कैसे लिखेंगे? ये मैंने लफ्ज सिखाए थे उस टाइम। लफ्ज क्या? दो हरफों को मिला के बनेगा, झे जीम प्लस दो चश्मी है प्लस मीम। अब झा हमें बनाना है, जिसको हिंदी में कहते हैं झा और उर्दू में कहते हैं झे। तो झम, झे मीम जबर झम, वो झमझम, वो झमझम चमकता इधर से उधर, फिरा कोई रास्ता न पाया मगर, तो गमगीन कैदी ने की इल्तिजा। गमगीन दुखी, ठीक, कैदी, कैदी उर्दू में है पर कहते किसको? हमने तो ये पूछा है जिसको कहीं पर कैद किया कर दिया जाए या कहीं पर रख दिया जाए। तो गमगीन कैदी ने, भाई जाहिर सी बात है, जुगनू को टोपी में उन्होंने कैद किया, कैद खाने में तो ले नहीं गए। अब वो कैद हो गया, टोपी में अंधेरा हो गया, वो बेचारा अंदर जो है वो घबरा रहा है, परेशान है, गमजदा है। तो वो कहता है, तो गमगीन कैदी ने की इल्तिजा, इल्तिजा गुजारिश की, अरे छोटे शिकारी मुझे कर रिहा। अब वो कह रहा है, ए छोटे शिकारी मुझे छोड़ दे, खुदा के लिए छोड़ दे मेरी कैद के जाल को तोड़ दे। तो यहाँ देखिए मैंने आधी नज्म पढ़ाई है, तो क्या बच्चा जुगनू को छोड़ देगा? आपका क्या कहना है? तो खेल रहा है जुगनू के साथ, खेल रहा है। अच्छा, मैं एक चीज ये भी चाहूंगी कि क्योंकि आप मेरी क्लास मौजूद है यहाँ पर, कि जब मैं ये नज्म पढ़ दूँ उसके बाद अगर आप 2 लाइन भी इसकी पढ़ दें तो मुझे अच्छा लगेगा, इसलिए कि मुझे लगेगा कि थोड़ा थोड़ा पढ़ना आप लोग सीख रहे हैं। तो इसकी 2 लाइन अभी नज्म खत्म हो जाए तो बहरहाल, जुगनू खुदा के लिए छोड़ दे मेरी कैद के जाल को तोड़ दे। बच्चा छोड़ेगा उसको? बच्चा तो खेलेगा उसके साथ बच्चा खेलेगा। अब बच्चा क्या कह रहा है? बच्चा कहता है, देखिए 2 डायलॉग्स हैं, करूंगा न आजाद उस वक्त तक, करूंगा न आजाद उस वक्त तक कि मैं देख लूं दिन में तेरी चमक। देखिए बच्चे के पास दिमाग है,
जुगनू चमक मेरी दिन में न देखोगे तुम, उजाले में हो जाएगी वो तो गुम। अब देखिए जुगनू भी अपनी अक्ल लगा रहा है, दोनों अपनी अपनी दलीलें दे रहे हैं। तो अब यहाँ सवाल ये है कि अगर हम कोई जुमला बनाएं यहाँ पर, देखिए अब फिर वही बात है, नज्म में इतना नहीं खोना है, वापस आइए। तो अगर हम कहें गमगीन एक लफ्ज़ है, इसका उच्चारण भी आपको ठीक रखना है और इसका जुमला बताइए गमगीन। और उसके बाद लफ्ज़ इसमें आएगा इल्तिजा। इन दो लफ्ज़ों के जुमले एक एक लाइन में सिर्फ। जुगनू कैद में है इसलिए वो गमगीन है। हाँ, जुगनू कैद में है इसलिए वो गमगीन है। या हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि रानी आज गमगीन है। हमें क्योंकि अभी हमारी ये शुरुआत है, इसलिए हम छोटे छोटे जुमले बनाएंगे, छोटी छोटी चीज़ें लिखेंगे। इसी तरह से इल्तिजा, क्या जुमला बताइए, मैं तो आधा बता के छोड़ा है। चलिए देखिए, राधा ने अपनी दोस्त से मदद की इल्तिजा की। यानी उसने कहा कि मेरी मदद करो, उससे गुजारिश की, या उससे अगर आपकी अंग्रेजी में कहें तो रिक्वेस्ट की। ठीक, तो अच्छा, ये दो जुमले। और उसमें देख लीजिए किस तरह से राधा लिखा गया है, उसमें थे हमने बनाया, धा जिसको आप कहते हैं, दाल और दो चश्मी है मिलाकर। इसी तरह से मदद में देखिए, दाल का लिखने का तरीका देखिए, एक जगह दाल की शक्ल रे जैसी है और एक जगह दाल की शक्ल पूरी है। मदद, जहां दाल दूसरे हर्फ में मिली उसकी शक्ल बदल गई। हम इसको दाल की तरह इसलिए लिखते हैं कि फिर वो लिखने में खूबसूरत नहीं लगता है। तो चीज़ें अगर खूबसूरती से लिखी जाएं, यानी तहरीर, इसीलिए उर्दू में खुशखती सिखाई जाती है, बेहद खूबसूरत लोग लिखते हैं, इस तरह से लिखते हैं कि आप देखते रह जाएं। तो बहरहाल मदद की इल्तिजा की। तो यहाँ आपने देखा कि राधा आपने सीखा, हमने धे या धा किस तरह बनाया, फिर मदद, फिर इस तरह से गमगीन में गैन अगर शुरू में आ रहा है तो वो किस तरह से लिखा जाएगा। और इससे पहले मैं आपको बता चुकी हूँ कि बीच में अगर गैन आता है तो किस तरह से उसकी शक्ल होती है। अच्छा, फिर आते हैं नज़्म पर कि उसने कहा कि चमक मेरी दिन में न देखोगे तुम, उजाले में वो तो गुम हो जाएगी। कैसे देखोगे? उजाले में हो जाएगी वो तो गुम। बच्चा भी कम नहीं है, बच्चा भी होशियार है। वो कहता है अरे छोटे कीड़े। अब देखिए थोड़ा सा कहीं ना कहीं उससे एक कहते हैं ना अपना रौब जमाने की कोशिश। अरे छोटे कीड़े न दे दम मुझे, कि है वाकफियत अभी कम तुझे। कहा कि तेरी जान चली जाएगी, ज्यादा बातें मत बना, तू नन्हा सा है और तुझे अभी जानकारी नहीं है। वाकफियत एक नया लफ्ज आपके लिए है। कैसे लिखें? वाओ अलिफ काफ फे ये ते, वाकफियत। यानी अभी तुम नहीं जानते हो कि मैं क्या करना चाहता हूं। अरे छोटे कीड़े न दे दम मुझे, कि है वाकफियत अभी कम तुझे, उजाले में दिन के खुलेगा ये राज। ये बात खुलेगी दिन में जब मैं तुझे निकालूंगा, अभी तो रात में तुझे बंद करके रख रहा हूं। उजाले में दिन के खुलेगा ये राज, कि इतने से कीड़े में है क्या कमाल। धुआं है न शोला न गर्मी न आँच, चमकने की तेरे करूंगा मैं जांच। अब देखिए यहां जो है कुछ लफ्ज और आ गए। क्या लफ्ज आए? धुआं।
اب دیکھیے دھواں میں کیسے لکھیں؟ دال دو چشمی کی پھر واو واو الف الف پھر نون غنہ. اب دیکھیے یہاں ہم نے یہاں پہ واو جو ہے وہ وا کی آواز نہیں نکالا ہے، دھواں. تو دال اور ہے مل کر بن گیا دو چشمی ہے، واو اور الف مل کے بن گیا آ کی آواز، پھر یہ نون غنہ دھواں. تو دھواں ہے نہ شعلہ. پھر ابھی میں نے بتایا تھا غمگین لفظ آپ کو بتایا تھا، غین کی دو شکلیں اتفاق سے اسی نظم میں آ گئی، غمگین اور اس کے بعد دیکھیے عین کی شکل، عین بھی غینی کی طرح سے ہوتی ہے بالکل، بس صرف نقطے کا فرق ہے، شعلہ. اسی طرح سے آپ نے دیکھا واقفیت میں، دیکھیے یہاں پہ فے اور قاف کے شوشے دیکھ لیجیے گول ہیں، عین کا شوشہ الگ ہے. اس طرح سے غین کا اگر ہوگا تو اس میں نقطہ لگ جائے گا. تو اب یہ آپ نے دو لفظ سیکھے کہ ہم نے دھے کس طرح بنایا، واو میں اس کو کیسے ملایا، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. اچھا اس نے کہا کہ ارے چھوٹے کیڑے نہ دے دم مجھے، کہ ہے واقفیت ابھی کم تجھے، اجالے میں دن کے کھلے گا یہ راز، کہ اتنے سے کیڑے میں ہے کیا کمال، دھواں ہے نہ شعلہ نہ گرمی نہ آنچ، چمکنے کی تیرے کروں گا میں جانچ. اب جانچ لفظ آیا، جانچ. اب دیکھیں یہاں بھی جانچ میں آپ دیکھیے چے کس طرح جوڑ رہی ہے، نون کس طرح سے. تو پہلے ہم نے اس کو توڑ لیا، جیم پلس الف پلس نون پلس چے، اور جب ہم اس کو جوڑیں گے تو جیم کا شوشہ الف لے جائیں گے اوپر، جیم الف زبر جا، نون کا شوشہ لیں گے اور پھر چے، جانچ اس طرح لکھا جائے گا. اچھا پھر اس کے بعد جگنو دیکھیے کیا کہتا ہے، یہ قدرت کی کاریگری ہے جناب. ادھر تو دیکھیے بچے نے کہا کہ بھائی میں دیکھوں گا کہ تم کیسے چمکتے ہو، تو جگنو نے کہا یہ قدرت کی کاریگری ہے جناب، کہ ذرے کو اتنا سا جگنو ہے کہ ذرے کو چمکائے جوں آفتاب. آفتاب کتنا بڑا ہوتا ہے، ہماری آنکھ نہیں ٹھہرتی اس کے اوپر، ہم گھبرا کے ہٹ جاتے ہیں. تو وہ کہہ رہا ہے خدا کی قدرت کے بارے میں بچے کو بتا رہا ہے، یہ قدرت کی کاریگری ہے جناب، کہ ذرے کو چمکائے جوں آفتاب، مجھے دی ہے اس واسطے یہ چمک. اس نے مجھے جو اتنی روشنی دی ہے، یہ چمک دی ہے، وہ کیوں دی ہے، کہ تم دیکھ کر مجھ کو جاؤ ٹھٹک، کہ تم دیکھو مجھے اور اس کے بعد سوچو. ٹھٹکو یعنی ایک لمحے کے لیے دیکھیے کہیں نہ کہیں ہمارے دماغ میں اگر سوچنے بیٹھیں تو یہ خیال ضرور آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کتنی قدرت ہے کہ اس نے اتنے سے کیڑے میں روشنی بھر دی. نہ اسے کسی تار کی ضرورت ہے، نہ اسے چارجنگ کی ضرورت ہے، نہ اسے کہیں جانے کی ضرورت ہے کہ وہ بھائی اپنے اندر کچھ بھروا کے لے آئے، وہ ٹم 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 وہ چمکتا رہے، نہ کچھ نہیں، وہ چمکتا ہے اس طرح سے. آپ دیکھیے تتلیوں میں کتنے رنگ بھر دیے، کسی برش کسی پینسل کسی کلر کی ضرورت نہیں ہے. چڑیوں کو دیکھ لیجئے، اور نہیں کچھ تو آپ اپنے درختوں کے پتوں کو دیکھ لیجئے، ہر پتے میں الگ ڈیزائن، ہر پتے کا سائز الگ ہے، ہر پتے کی خوبی الگ ہے. تو اگر کبھی سوچنے بیٹھیں تو لگتا ہے کہ اللہ میاں کیا ہے، خدا کیا ہے، بھگوان کیا ہے. ہم سوچتے رہ جاتے ہیں کہ کیسے اس نے اتنی ساری چیزوں کو بنا دیا. تو یہاں اس نے یہی کہا کہ مجھے دی ہے اس واسطے یہ چمک، کہ تم دیکھ کر مجھ کو جاؤ ٹھٹک. مجھے دی ہے اس واسطے یہ چمک، کہ تم دیکھ کر مجھ کو جاؤ ٹھٹک، نہ الہڑ پنے سے کرو پائمال. پائمال کسی چیز کو برباد کرنا. سنبھل کر چلو آدمی کی سی چال. کہا کہ دیکھو سمجھو کہ قدرت نے مجھے کیوں بنایا، تاکہ تم اس کی قدرت کو پہچان سکو، کہ اس نے مجھے اس لیے بنایا کہ تم دیکھو کہ وہ کیا کیا کر سکتا ہے، جس کے ایک کن کہنے سے یہ ساری دنیا وجود میں آ گئی. اس نے دنیا میں کیسی کیسی نایاب چیزیں بنائی ہیں.
تو میں ننھا سا کیڑا ضرور ہوں لیکن میں اس کی قدرت کا شاہکار ہوں. تم دیکھو اور سوچو, تم مجھے ختم مت کرو, تم مجھے قید مت کرو, مجھے چھوڑ دو. تو یہ نظم جو ہے اسماعیل میرٹھی نے اس لیے لکھی ہے کہ تاکہ بچہ یہ سمجھ سکے کہ ایک ننھا سا کیڑا بھی ہمیں یہ سبق دے سکتا ہے کہ دیکھو قدرت نے یا اللہ میاں نے اس دنیا کو کتنا خوبصورت بنایا ہے. ضرورت ہے اس پر غور کرنے کی کہ کیا کیا چیزیں اس نے بنائی ہیں. تو یہ جو نظم ہے بے انتہا خوبصورت نظم ہے, اور میرا کہنا یہ ہے کہ اگر آپ اس کی ریڈنگ کر دیں تو زیادہ اچھا ہوگا. وہیں سے کر دیں, تھوڑا سا پڑھنے کی کوشش کیجئے. دیکھیے پہلا مصرع کیا ہے. یہاں سے تمہیں بات ایک رات سناؤں تمہیں بات ایک رات کی, کہ وہ رات اندھیری تھی برسات کی, چمکنے سے جگنو کے تھا ایک سما, ہوا پر اڑے جیسے چنگاریاں. تو دیکھیے کوئی نہیں, ابھی شروعات ہے, چھوٹے چھوٹے سے مصرے ہیں, یا آپ نے آدھا مصرع پڑھا اس کے بعد آگے بھی پڑھ پائیں گے. تو یہاں جو ہے نظم جو ہے ختم اس بات پہ ہو رہی ہے کہ بچے کو اس میں جگنو کے ذریعے سے ایک سبق دیا جا رہا ہے. اور یہ نظم جو ہے بے انتہا خوبصورت اس لیے ہے کہ اس کے ذریعے سے آپ نہ صرف یہ کہ اردو کے بہت سارے الفاظ سیکھ سکتے ہیں اور اس کو دلچسپی سے پڑھ بھی سکتے ہیں اور اپنی ووکیبلری میں بھی اضافہ کر سکتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی لگے گا کہ آج تو میڈم نے مجھ سے پڑھوا دیا. تو آج تو میڈم نے اگر آپ سے 2 مصرے بھی پڑھوا لیے تو یہ میڈم کی کامیابی ہے, کیونکہ ابھی آپ سیکھ رہے. کوئی بھی انسان ایسے ہی نہیں سیکھ جاتا ہے, دن, مہینے, سال, آہستہ آہستہ کر کے اس کو وقت لگتا ہے. پر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نہیں سیکھیں گے. اگر ہمارے اندر جذبہ ہے, اگر ہمارے اندر لگن ہے تو ہم ضرور سیکھیں گے. اب دیکھیں یہاں جگنو کی بات ہو رہی ہے, اسی پر آپ ایک قطع اور سن لیجئے. جیسے یہ کہا نا, میں نے ابھی 2 مصرے اگر چاہے اٹک کے پڑھا, چاہے ایک لفظ نہیں آ رہا تھا دوسرے لفظ کو پڑھا, لیکن پڑھا تو, شروعات تو کی. تو ایسے ہی اسی سے سلسلے میں ایک چھوٹا سا قطع سنیے کہ تڑپ نہ ہو تو بیا ایک چھوٹی سی چڑیا. بیا کو دیکھا ہے کبھی؟ جی اتنا خوبصورت گھونسلہ بناتی ہے وہ چڑیا. تڑپ نہ ہو تو بیا ایک چھوٹی سی چڑیا, تڑپ کے ہاتھوں ہی وہ گھونسلہ بناتی ہے. کیوں؟ اس میں لگن ہوتی ہے, بنتی ہے باقاعدہ تنکا تنکا. تو ایسے ہی آپ ایک ایک حرف, ایک ایک لفظ سیکھ رہے ہیں. اگر آج میں نے آپ کو پڑھوا دیا تو اس کو اپنی بے عزتی مت سمجھیے گا, اس لیے پڑھوایا کہ آپ تنکا تنکا جمع کر رہے ہیں. تو تڑپ نہ ہو تو بیا ایک چھوٹی سی چڑیا, تڑپ کے ہاتھوں ہی وہ گھونسلہ بناتی ہے. دیکھیے بیا نے سیکھ لیا گھونسلہ بنانا, اس لیے وہ بناتی ہے, بندر نے نہیں سیکھا. یہ کہانی مشہور ہے کہ بیا ایک دن جو ہے اس نے دیکھا کہ بندر پانی میں بھیگ رہا ہے, تو اس نے کہا کہ بھئی تم اپنا گھر کیوں نہیں بناتے ہو. بندر کو بڑا غصہ آیا, اس نے جا کے اس کا گھر ہی توڑ دیا بیا کا. پر وہ محنتی چڑیا ہے, اس نے پھر سے بنا لیا. تو یہ ہے لگن. تو تڑپ نہ ہو تو, اگر تڑپ نہیں ہوگی تو نہیں بنا سکتی گھونسلہ. بندر کہاں بناتا ہے, اتنا بڑا ہے اس کے باوجود بھی کیا ہے پانی میں بھیگتا رہتا ہے یا کہیں چھپ کے بیٹھ جائے گا. تو یہی تڑپ آپ کو اردو سکھائے گی اور سکھا رہی ہے. تڑپ نہ ہو تو بیا ایک چھوٹی سی چڑیا, تڑپ کے ہاتھوں ہی وہ گھونسلہ بناتی ہے. پیاس یعنی چاہت, پیاس علم کی, تعمیر کی, ترقی کی. علم حاصل کرنا ہے, ترقی کرنی ہے تو آپ کے اندر وہ چاہت ہونی چاہیے, وہ لگن ہونی چاہیے. پیاس علم کی, تعمیر کی, ترقی کی. پیاس کوئی بھی ہو راستہ دکھاتی ہے. جب ہمیں اردو زبان سیکھنا ہے تو پڑھنا بھی ہے, اٹکنا بھی ہے, اور پھر رواں بھی ہو جانا ہے. تو یہی میسج جگنو بھی آپ کو دے رہا ہے کہ دیکھیے اللہ میاں نے اس کو کیوں بنایا کہ آپ اس سے کچھ سیکھیے. تو
تو اسی طرح سے بیا آپ کو کیا میسج دے رہی ہے, یہ چڑیا جو ہے وہ آپ کو کیا میسج آپ کو دے رہی ہے, وہ یہی کہ اگر آپ نے گھونسلہ بنانا سیکھنا ہے تو تنکا جمع کریں گے نا. اور ہماری یو پی اردو اکیڈمی آپ کو کیا میسج دے رہی ہے, اردو سیکھنا ہے تو حرف حرف, لفظ لفظ, مصرے, شعر, نظمیں, غزلیں سب جمع کیجئے. جب بہت سارے الفاظ جمع ہو جائیں گے تو آپ اردو زبان سیکھ جائیں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد آپ یہ کہیں گے کہ دیکھو ہم نے اکیڈمی کے کورس کے ذریعے اردو سیکھی اور یہی ہمارے لیے ہماری کامیابی کی دلیل ہوگی. آپ سب کا بے حد شکریہ.